Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum 5 class. So I am here with your lecture number 15, subject English. Students, as you know that we already have learned our 8 units from notebook side and also from book side. So today we will start our unit number 9, which name is wise decision, means दानिशमंदाना फैसला, अक्लमंदाना फैसला. This is a story about a little boy, Jan, who comes from a rural area, जो देहाती ज़िंदगी से आया है, जो गांव से आया है. उसके फादर हैं साथ, उसके आए यहाँ पर जब वो सिटी में शिफ्ट हुआ तो उसको पता नहीं था कि किस तरह से मूव ऑन करना है. तो उसके टीचर थे, टीचर मिस्टर वासिफ, उन्होंने मूव ऑन करने के लिए उसको बहुत ज़्यादा इनकरेज किया, उसको चीज़ें सिखाई. फिर उनके स्कूल में एक मैच था, वहाँ पर मैच में सारे पेरेंट्स इनवाइटेड थे. तो जैन जो है उसको लगा कि मेरे फादर जब इनवाइट हैं तो वो क्योंकि रूरल एरिया से आए हैं, उनका बैकग्राउंड ऐसा है, तो मुझे बड़ी शर्मिंदगी महसूस होगी क्योंकि बाकी सब बच्चे उनके जो पेरेंट्स होंगे वो बड़े अच्छे कॉस्ट्यूम्स में आए हुए होंगे. तो उसने अपने फादर को बताया ही नहीं कि ऐसा कुछ है. लेकिन उनके जो टीचर थे मिस्टर वासिफ, उन्होंने उनके फादर को ना सिर्फ बताया बल्कि उनको इनवाइट भी किया. और जब उनके फादर स्कूल में आए तो वो बड़े अच्छे गेटअप में थे और उन्होंने स्कूल में आके अपनी बारी पर जो अनाउंसमेंट की या जो बातें की टीचर्स के साथ और स्टूडेंट्स के साथ, वो उसके लिए बड़ी अच्छी थी. उसको बड़ा अच्छा और प्राउड फील हुआ कि मेरे फादर ने ये सारी बातें की, और उसको अपने इस फैसले पर शर्मिंदगी महसूस हुई कि उसने अपने फादर को कुछ समझा ही नहीं. तो फिर क्या हुआ अगर वह रूरल एरिया से थे, फिर क्या हुआ अगर उनका बैकग्राउंड गाँव से था. फादर तो फादर होते हैं, पेरेंट्स तो हमारे पेरेंट्स हैं, ठीक है ना. तो हमें इस चीज़ पे ज़रा सी भी शर्मिंदगी महसूस नहीं करनी चाहिए कि हम किसी भी एरिया से बिलोंग करते हों, हम किसी भी, हमारा कोई भी बैकग्राउंड हो. हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि हमारे पेरेंट्स हैं. तो यही मैसेज जो है वो हमें इस लेसन से मिलता है. बाकी चीज़ें जैसे जैसे हम इस रीडिंग करेंगे इस यूनिट के तो हमें पता चलती जाएंगी. और चलें रीडिंग स्टार्ट करते हैं. लेट्स स्टार्ट आवर रीडिंग. यूनिट नंबर 9, wise decision. So students, open your books, page number 59, wise decision. Before we start our reading, there is a pre-reading activity. The question is, on which occasions do you think your parents should be invited to school? कि आपको क्या लगता है, आपका क्या ख्याल है कि किस किस मौके पर आपके पेरेंट्स को इनवाइट करना चाहिए स्कूल में. So what's your decision? What's your opinion, students? In my opinion, parents should be invited to school on annual day, annual result day, to check your academic performance, to check your curricular and co-curricular activities. So I think parents should be invited in school. The second question is, do you like to see your parents around when you are talking with your friends? कि क्या आप इस चीज़ को पसंद करते हैं कि जब आप अपने फ्रेंड्स के साथ बातचीत कर रहे हो तो आपके पेरेंट्स आपके आसपास हों. मेरा नहीं ख्याल कि बच्चे इस चीज़ को पसंद करते होंगे. क्यों नहीं करते होंगे? वो इसलिए कि जब पेरेंट्स पास होते हैं तो हमें बड़ा कॉन्शियस होकर बात करनी पड़ती है. कॉन्शियस मीन्स हमें मोहतात होकर बात करनी पड़ती है कि हम हंसी मजाक जिस तरह से फ्रेंड्स में आपस में होता है हम वो नहीं कर पाते. तो जैन अकॉर्डिंग टू दिस रीडिंग, अकॉर्डिंग टू दिस यूनिट, जो करेक्टर है हमारे पास जैन, वो भी यही चाहते थे कि उनके फादर उनके आसपास ना हो, क्योंकि ऐसे फिर वो फ्रीली खेल नहीं सकते थे, फ्रीली बातचीत नहीं कर सकते थे. ठीक है, तो आप रीडिंग स्टार्ट करते हैं. जॉन कॉल्ड हिज टीचर. जॉन, इसके उस्ताद ने बुलाया. टीचर, उस्ताद ने बुलाया उसे. डोंट फॉरगेट टू टेल योर फादर अबाउट द हॉकी मैच ऑन फ्राइडे नाइट. उसको कहते हैं कि जैन तुम भूलना मत, टीचर उनको बताते हैं कि तुम भूलना मत कि तुमने अपने फादर को इनवाइट करना है फ्राइडे नाइट को हॉकी मैच के लिए.
جانس ایکسپریشنز چینج، جان کے جو ایکسپریشنز ہیں، اس کے جو تاثرات ہیں وہ اچانک سے بدل جاتے ہیں. وائی شوڈ مائی فادر کم، وہ کہتا ہے کہ میرے فادر کو کیوں آنا چاہیے، میرے والد کو کیوں آنا چاہیے. ایکچولی ہی ڈیڈنٹ وانٹ ہز ٹیچرس اینڈ کلاس میٹس ٹو میٹ ہز فادر، کہ دراصل وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے ٹیچرس، اس کے اساتذہ اور اس کے جو کلاس میٹس ہیں، جو ہم جماعت ہیں، وہ اس کے فادر سے ملیں. مائی فادر نوز نتھنگ اباؤٹ ہاکی، میرے فادر تو، میرے جو والد ہیں وہ تو ہاکی کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے. سیڈ جین نو بڈی ایور پلیڈ ہاکی ان مائی ولیج، اور میرے گاؤں میں آج تک کسی نے ہاکی نہیں کھیلی ہے. I know John, Mr. Wasif said. Mr. Wasif کہتے میں جانتا ہوں, but I'm sure he wants to know about our national sport as much as you do. کہ میں جانتا ہوں کہ تمہارے فادر کو نہیں پتا ہوگا کہ لیکن مجھے یقین ہے کہ وہ ہمارے قومی کھیل کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں جیسے کہ آپ چاہتے ہو. ہاکی ہمارا قومی کھیل ہے نا، نیشنل اسپورٹ ہے ہمارا. تو وہ کہتا ہے کہ ہمارے قومی کھیل کے بارے میں فادر بھی جاننا چاہتے ہوں گے جیسے کہ باقی تم جاننا چاہتے ہو. Fathers should also have fun in our game. کہتا ہے کہ جو والد ہیں، جو سارے جو فادرز آئیں گے، والد صاحبان آئیں گے، ان کو بھی ہمارے کھیل سے لطف اندوز ہونا چاہیے، ان کو انجوائے کرنا چاہیے. See you both on Friday. آپ دونوں سے میں فرائیڈے کو ملوں گا، جمعے کو ملوں گا. By the way, children are also bringing some refreshments. کہتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ کچھ کھانے پینے کی اشیاء بھی لا رہے ہیں، چیزیں بھی لا رہے ہیں. جان walked home slowly. پھر وہ آہستہ آہستہ گھر کی طرف جو ہے وہ چل پڑا. He had almost forgotten that 6 months ago he had come here with his family from a nearby village. کہ وہ تقریباً بھول چکا تھا کہ 6 ماہ پہلے قریبی گاؤں سے وہ اپنے خاندان کے ساتھ یہاں آیا تھا. مطلب وہ یہ چیز بالکل ہی بھول گیا تھا کہ وہ رورل ایریا سے بلونگ کرتا ہے اور وہ گاؤں سے آیا ہے اپنے فادر کے ساتھ. ہی ریممبرڈ، اسے یاد رہا، اس نے یاد کیا. دوز فرسٹ ڈیز، وہ پہلے دن ایٹ اسکول ویل، اس کو اسکول میں جو گزارے ہوئے پہلے جو کچھ دن تھے وہ اس کو بہت اچھے طریقے سے یاد تھے. ہی ہیڈ لکڈ آؤٹ آف پلیس ان ہز شارٹ پینٹس، اس کو یاد تھا کہ جب وہ آیا تھا اسکول تو اپنی ایک چھوٹی سی اس نے ایک پینٹ پہنی ہوئی تھی. ہز ہوم میڈ سویٹر، گھر کا بنا ہوا جو ہے اس نے سویٹر پہنا ہوا تھا. ہز ہیوی سولڈ شوز، بھاری سول والے اس نے جوتے پہنے ہوئے تھے. اینڈ ہز لنچ ٹائڈ اپ ان اے ہینڈ کرچیف، اور اس کا لنچ تھا، اس کا کھانا تھا جو کہ رومال میں بندھا ہوا تھا. وہ یہ ساری چیزیں اس کو یاد آیا کہ یہ ساری چیزیں اس نے کی تھیں جب وہ شروع میں اسکول آیا تھا. Mr. Wasif had been a good friend during those first difficult days. کہ مسٹر واصف جو ہیں وہ ان ابتدائی جو اس کے دن تھے، جو تکلیف دہ دن تھے، ڈیفیکلٹ مشکل ترین جو دن تھے، اس میں اس کے اچھے دوست بن چکے تھے. مطلب اس کو ہر چیز بتاتے تھے کہ کیسے موو آن کرنا ہے. ہی ہیڈ ٹیکن جان اسائڈ، وہ جان کو جو ہے وہ سائڈ پر لے گئے، ایک طرف لے جاتے تھے. اینڈ ہیڈ ٹاکڈ ٹو ہیم اباؤٹ مینی اربن کسٹمس دیٹ ور اسٹرینج ٹو ہیم. کہ وہ اس کو سائڈ پہ لے جایا کرتے تھے اور اس سے شہر کے بہت سے رسم و رواج جو اس کے لیے عجیب تھے ان کے بارے میں باتیں کیا کرتے تھے. مطلب اس کو رسم و رواج کے بارے میں بتاتے تھے کہ سٹی میں رہ کے کیسے آگے بڑھنا ہے. جان's skill in sports and his good grades soon won him the respect of his classmates. کہ جان کی جو کھیلوں میں مہارت تھی وہ اور اس کے اچھے گریڈز نے جلد ہی اسے اس کے ہم جماعتوں میں عزت دلا دی. کہ مطلب اس کا ایک نام آ گیا کہ یہ پڑھائی میں بھی اچھا ہے اور یہ کھیلوں میں بھی اچھا ہے. They stopped thinking of him as a strange boy. انہوں نے اس کو ایک عجیب و غریب لڑکے کے طور پر لینا چھوڑ دیا. But now، لیکن اب Mr. Wasif was asking him to bring his father to school. لیکن اب Mr. Wasif نے ان سے کہا کہ وہ اپنے فادر کو اسکول لے کر آئے. Hi John called Sammy. سیمی نے بلایا اس کو، اس کا کلاس فیلو تھا ایک، اس نے بلایا کہ a dark haired boy in a red striped shirt، کہ وہ لڑکا چاہتا جس کے بال جو تھے وہ بڑے گہرے تھے اور اس نے سرخ دھاریوں والی قمیض پہنی ہوئی تھی، شرٹ پہنی ہوئی تھی دھاریوں والی. وہ اس نے اسے کہا، بلایا. I know you have signed up for the hockey match. مجھے پتا ہے کہ تمہیں ہاکی میچ کے لیے بلایا گیا ہے. Is your father coming for the match؟ کیا تمہارے فادر کو بھی بلایا گیا ہے میچ کے لیے؟
जॉन वॉज रिलक्टेंट. रिलक्टेंट का मतलब होता है बददिल हो जाना, नाखुश हो जाना. जॉन जो है वो इस चीज़ से बड़ा बददिल हुआ, नाखुश हुआ. आई डोंट नो, मैं नहीं जानता. ही इज़ क्वाइट बिजी, वो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं. ही लव्ड हिज फादर, वो अपने बाप से प्यार करता था. बट ही न्यू, लेकिन वो जानता था. ही वुड लुक आउट ऑफ प्लेस विद अदर फादर्स, लेकिन वो ये भी जानता था कि वो जब दूसरे वालिद आएंगे, दूसरे पेरेंट्स आएंगे, तो उनके वालिद उनसे में बहुत अजीब लगेंगे. बैक इन द विलेज हिज क्लॉथ्स हैड लुक्ड फाइन, कि पीछे अगर वो देखे गांव में तो उनका लिबास जो है वो बहुत उम्दा नज़र आता था, अच्छा नज़र आता था. बट हेयर ही में फील अनकम्फर्टेबल, लेकिन हो सकता है कि वो यहाँ पर बेसुकूनी महसूस करें. अनकम्फर्टेबल, बेसुकूनी महसूस करना. जॉन डिसाइडेड ही कुड नॉट लेट हिज फादर कम टू द स्कूल. जॉन ने जो है वो डिसाइड कर लिया, ये फैसला कर लिया कि वो अपने वालिद को, अपने फादर को स्कूल नहीं आने देगा. ऑन फ्राइडे मॉर्निंग, जुमे की सुबह को, जॉन वॉज द फर्स्ट बॉय टू अराइव एट द स्कूल प्ले ग्राउंड. जॉन पहला लड़का था जो कि स्कूल के खेल के मैदान में दाखिल हुआ. वेयर द मैच वॉज टू बी हेल्ड, जहाँ पर मैच होना था. मिस्टर वासिफ वॉज ऑलरेडी बिजी अरेंजिंग चेयर्स. मिस्टर वासिफ जो हैं वो पहले से ही वहाँ पर कुर्सियों का इंतज़ाम करने में मसरूफ़ थे. ही कॉल्ड जॉन ओवर, उन्होंने जॉन को जो है वो अपने पास बुलाया. Now open page number 61. John, I saw your father on the street last night. कि जॉन, मैंने आपके फादर को देखा था लास्ट नाइट गली में, स्ट्रीट में. व्हेन आई आस्क्ड हिम अबाउट द मैच, जब मैंने उनसे मैच के बारे में पूछा. ही लुक्ड सरप्राइज्ड, वो बड़े हैरान हुए. एंड सेड, और कहा, ही डिडंट नो एनीथिंग अबाउट इट, कि वो तो इस चीज़ के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते, उनको तो कुछ भी नहीं पता. डिडंट यू आस्क हिम टू कम, क्या तुमने उनको आने के लिए नहीं कहा? जॉन जस्ट कुडंट आंसर. जॉन के पास उस टाइम कोई भी जवाब नहीं था. डोंट यू वांट हिम टू सी यू प्ले, आस्क्ड मिस्टर वासिफ. मिस्टर वासिफ ने उससे पूछा कि क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारे फादर जो हैं, तुम्हारे वालिद जो हैं, वो तुम्हें खेलता हुआ देखें? तुम इस चीज़ को नहीं समझते कि वो ऐसा करें? जॉन्स आइज फिल्ड विद टीयर्स, उसकी आंखें जो हैं वो आंसुओं से भर गईं. आई नो आई वॉज रॉन्ग, मैं जानता हूँ मैं गलत था. सर, आई एम गोइंग होम नाउ टू आस्क माई फादर टू कम, कि मैं अब घर जा रहा हूँ ताकि मैं अपने वालिद साहब को कह सकूँ कि वो आ जाएं मैच देखने के लिए. यू डोंट नीड टू, तुम्हें इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है. जॉन, अब तुम्हें इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है. आई इन्वाइटेड योर फादर माई सेल्फ एंड ही वॉन्ट्स टू कम, मैं खुद तुम्हारे वालिद को मदऊ कर चुका हूँ, बुला चुका हूँ, और वो आना चाहते हैं. इन अ शॉर्ट टाइम, बहुत थोड़े वक्त में, द अदर बॉयज़ एंड देयर फादर्स बिगैन टू अराइव, कि बाकी बच्चे, बाकी लड़के और उनके फादर जो हैं वो आना शुरू हो गए. द फादर्स वोर स्पोर्ट क्लॉथ्स, जो फादर थे, जो वालिद साहिबान थे, उन्होंने खेल के लिबास पहने हुए थे. टी शर्ट्स एंड ब्राइट कलर्ड शर्ट्स, उन्होंने टी शर्ट्स पहनी हुई थी और बड़े ब्राइट कलर की शर्ट्स पहनी हुई थी. जॉन वॉज ट्रबल्ड, जॉन जो बड़ी मुश्किल में था, परेशानी में था. ईच टाइम ही लुक बिहाइंड, जैसे ही वो पीछे देखता, ही हेल्ड हिज ब्रेथ, उसको अपना सांस लेना मुश्किल हो जाता, उसको अपना सांस रुकता हुआ महसूस होता. एट लास्ट हिज फादर अपेयर्ड इन द एंट्रेंस गेट, आखिरकार उसके फादर जो हैं वो उसको एंट्रेंस गेट से, दाखिली दरवाजे से आते हुए दिखाई दिए. ही वॉज वेयरिंग अ प्योर वाइट कैजुअल शलवार कमीज, लुकिंग हैंडसम, उन्होंने बिल्कुल मामूली सा एक सफ़ेद शलवार कमीज पहने हुए थे और वो उसमें बड़े हैंडसम लग रहे थे, बड़े खूबसूरत दिखाई दे रहे थे. ही हेल्ड अ लार्ज बास्केट विद अ ब्राइट फ्लावर्ड क्लॉथ, उनके हाथ में बड़े ब्राइट कलर के जो फ्लावर बने हुए थे कपड़े के ऊपर, वो ढकी हुई थी टोकरी, और उन्होंने वो बास्केट अपने हाथ में पकड़ी हुई थी. द अदर चिल्ड्रंस फादर्स डिडंट कैरी फूड इन बास्केट्स, जबकि जो दूसरे फादर थे, दूसरे बच्चों के जो पेरेंट्स थे, उन्होंने अपने हाथों में कोई भी फूड की बास्केट ऐसी नहीं पकड़ी हुई थी. जस्ट देन जॉन फाउंड हिमसेल्फ रिमेंबरिंग हिज फादर्स काइंडनेस एंड हिज गुडनेस, और उसी वक्त जॉन को याद आया अपने वालिद की शफकत और उनकी मेहरबानी. He also remembered, उसको ये भी याद आया, how people back in his village had asked his father's advice in troubled times. उसको ये भी याद आया कि किस तरह से पीछे गांव में लोग मुश्किल औकात में, मुश्किल लम्हों में उसके फादर से मशवरे लेते थे अपनी परेशानियों के हल के लिए. He recalled all the occasions, उसको वो तमाम मौके याद आए, when his father, जब उनके वालिद, had supported him, उसको सपोर्ट किया था, उसकी रहनुमाई की थी. एंड हाउ हिज फादर हैड ड्रीम्ड ऑफ हिज वंडरफुल कैरियर,
اور کیسے اس کے والد نے اس کے شاندار کیریئر کا خواب دیکھا ہے. Without thinking further, مزید سوچے بغیر, John walked to the front of the main gate and took his father's arm. کہ مزید سوچے بغیر جان جو ہے وہ مرکزی دروازے کی طرف گیا اور اپنے والد کا بازو پکڑ لیا. I'll carry the basket. میں باسکٹ لے جاؤں گا. Father, come sit here with me. آئیں اور ادھر بیٹھیں میرے ساتھ. After the match was over, جیسے ہی میچ ختم ہوا, the fathers offered their support for various jobs in school. وہ کہتے ہیں کہ جیسے دوسرے جو فادر تھے وہ سپورٹ کر رہے تھے کہ وہ مختلف قسم کے کام کریں گے اسکول میں, اسکول کے حساب سے باقی چیزوں کو بتا رہے تھے کہ کیا کرنا ہے وہ, یا کیا مدد کر سکتے ہیں اسکول کی مینٹیننس میں, یا جو چیز بھی ان کو ضرورت ہوگی اسکول کو. فائنلی اونلی جانس فادر واز لیفٹ. پھر اینڈ میں جو ہے وہ جان کے فادر ہی باقی بچ گئے جنہوں نے ابھی کچھ کہنا تھا. ہی اسٹوڈ اپ, وہ کھڑے ہوئے, اینڈ اسپوک ان ہز سلو کیئرفل اردو, اور اپنی سلو, اپنی آہستہ اور بڑی صاف ستھری اردو زبان میں انہوں نے بولنا شروع کیا. آئی ڈونٹ نو مچ اباؤٹ ہاکی میچ. میں بہت زیادہ ہاکی کے بارے میں نہیں جانتا ہوں. بٹ آئی کین گیٹ پیپل ٹو کیپ یور اسکول پلے گراؤنڈ نیٹ اینڈ کلین. وہ کہتا ہے کہ میں ہاکی کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا, لیکن میں آپ کے اسکول کے کھیل کے میدان کو صاف ستھرا رکھنے کی لوگوں کو ترغیب دے سکتا ہوں. مطلب میں لوگوں کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو پلے گراؤنڈز ہوتے ہیں ان کو بھی صاف رکھا جائے. تھینک یو انکل, شاؤٹڈ ایوری ون. سب چلائے کہ شکریہ. جانس فادر کنٹینیوڈ, پھر انہوں نے اپنی بات کو جاری رکھا. مے بی آئی کین آلسو انوائٹ دا ہاکی ٹیمز اینڈ دا اسکول ایڈمنسٹریشن ٹو ہیو اے پکنک ایٹ مائی فارم. انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ میں ہاکی کی ٹیموں اور اسکول کی انتظامیہ کو اپنے فارم پر پکنک کے لیے دعوت دوں. ایڈمنسٹریشن کہتے ہیں انتظامیہ, جنہوں نے جو اسکول کو ایڈمنس ہوتے ہیں جو اسکول کو چلاتے ہیں. آل دا بوائز کراؤڈڈ اراؤنڈ جانس فادر. تمام لڑکے جتنے بھی تھے وہ سب انہوں نے رش ڈال دیا جان کے فادر کے ارد گرد, سب اکٹھے ہو گئے, جمع ہو گئے. جان آلموسٹ برسٹ وتھ پرائڈ. وہ فخر سے پھولا نہ سمایا, اس کو بہت زیادہ فخر محسوس ہوا. ہز فادر آلویز ڈیڈ دا رائٹ تھنگ ایٹ دا رائٹ ٹائم. وہ اس کو یہ محسوس ہوا کہ اس کے والد ہمیشہ ٹھیک وقت پر ٹھیک کام کرتے ہیں. جان پکڈ اپ دا باسکٹ. جان نے جو ہے وہ باسکٹ پکڑ لی, ٹوکری پکڑی, اٹھائی اس کو. اینڈ ٹوک اٹ ٹو مسٹر واصف, اور اسے مسٹر واصف کے پاس لے گئے. انسائڈ ور رائپ پلم جوسی مینگوز, جس کے اندر پکے ہوئے رس بھرے آم تھے. جان, یو آر سرٹینلی لکی ٹو ہیو سچ اے نائس فادر, سیڈ مسٹر واصف. مسٹر واصف کہتے ہیں کہ جان تم واقعی بہت خوش قسمت ہو کہ تمہارے والد صاحب اتنے اچھے ہیں. I just realized that, اور مجھے ابھی ہی اسی چیز کا احساس ہوا ہے. said John quietly. جان نے جو ہے بڑی آہستگی سے جواب دیا, بہت آہستہ سے اپنے آپ سے بات کی. I can clearly see now. اب میں واضح طور پر سمجھ سکتا ہوں, میں واضح طور پر ہر چیز کو دیکھ سکتا ہوں. جی یہاں پہ آپ کی ریڈنگ ختم ہو گئی ہے. اب اس کی نیکسٹ جو کوشچن آنسرز ہیں جو آپ کو سامنے نظر آ رہے ہیں اس کو ہم اینڈ میں کریں گے. پہلے اس کی باقی ایکسرسائز کی طرف چلتے ہیں. جی ناؤ اوپن پیج نمبر 63. یہ آپ کی ایکسرسائز سٹارٹ ہو گئی ہے. ٹک دا لیٹر آف دا بیسٹ آنسر فار ایچ کوشچن, یا ایچ اسٹیٹمنٹ بھی کہہ سکتے ہیں آپ لوگ. آپ نے اس کو فل اپ کرنا ہے. جو کریکٹ آنسر ہے اس کو میں نے آپ کے آسانی کے لیے ہائی لائٹ کر دیا ہے. جانس ایکسپریشنز چینجڈ بیکاز, اس کے ایکسپریشنز, اس کے تاثرات چینج ہو گئے تھے. کیوں ہوئے تھے؟ He didn't want his teachers and classmates to meet his father, کہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے اساتذہ اور اس کے جو کلاس فیلو ہیں وہ اس کے فادر سے ملیں. نمبر 2, all parents were invited to, تمام پیرنٹس کو انوائٹ کیا گیا تھا. کیوں؟ see their children playing hockey match, وہ ہاکی میچ دیکھنے کے لیے کہ وہ اپنے بچوں کا میچ دیکھ سکے ہاکی کا. John came to the school in the city from a rural background, دیہاتی بیک گراؤنڈ جو تھا, گاؤں کا جو بیک گراؤنڈ ہے. Number 4, John told his friends that his father was quite busy, کہ وہ بہت زیادہ مصروف ہیں. On the match day, John was the first boy to arrive at school, کہ پہلا لڑکا تھا جو کہ اسکول میں انٹر ہوا. After the match was over, John's father offered to, انہوں نے کیا آفر کیا تھا؟ Maintain the school playground, کہ اسکول پلے گراؤنڈ کو کیسے مینٹین کیا جاتا ہے اس کے بارے میں بتایا تھا.
Number 7, John felt proud for his father because, क्यों उसको महसूस उसने किया, because his father always did the right thing at the right time, कि उसके फादर हमेशा सही वक्त पर सही काम करते हैं जी। नेक्स्ट पेज नंबर 64, vocabulary है word meaning, match the word in column A with its meaning in column B। आपके आसानी के लिए मैंने सेम कलर कर दिए हैं, आप इनको मैच कर लीजिएगा। The first word is sure, sure mean definitely true, मतलब बिल्कुल ठीक। Refreshments, food and drink that refreshes, जो हमें refresh कर दे। Recently, happened not long ago, बहुत पहले ना हुआ हो, जो अभी अभी कोई वाकया हुआ हो, कोई काम हुआ हो। Nearby, not very far away, बहुत दूर नहीं, नज़दीक ही। Handkerchief, cloth used to clean the areas of face, face को साफ करने के लिए जो कपड़ा यूज किया जाता है। Laughter, the sound or act of laughing। Corridor, passage inside a building, किसी बिल्डिंग के अंदर एक पैसेज होता है, एक रास्ता होता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आ रहा है phonics word study, beginning consonant blends, QASQSTR, quack, squall, straight। दो साउंड है और कहीं तीन साउंड है, लेकिन उसमें से साउंड एक ही निकल रही है। लेटर्स दो या तीन है, 2 और 3 लेटर्स हैं, उसमें से साउंड एक ही आ रही है। आपने इन्हीं लेटर्स को लेके, इन साउंड्स को लेके नीचे ब्लैंक्स को फिल करना है। नंबर 1 है बी क्वाइट, QU, बी क्वाइट इन द लाइब्रेरी। नंबर 2 है आई ड्रू अ स्क्वायर ऑन द पेपर, पेपर के ऊपर एक स्क्वायर बनाया। नंबर 3 है a stream of water came out of the pipe। नंबर 4 है we heard a mouse squeak। नंबर 5 है don't ask me any questions, मुझसे कोई भी सवाल मत पूछो। ठीक हो गया। अब आ गया है लैंग्वेज एंड आर्ट। प्रेजेंट टेंस एंड पास्ट टेंस। प्रेजेंट होता है जो चीज़ मौजूद है, जो चीज़ अभी है, उसको हम प्रेजेंट कहते हैं। पास्ट होता है जो चीज़ ख़त्म हो गई, जो माजी में चली गई, उसको हम पास्ट कहते हैं। ठीक हो गया। अब उन्होंने आपको अगर याद हो तो मैंने आपको लास्ट यूनिट में पढ़ाया था कि जब आपका सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो हम वर्ब के साथ एस का इजाफा करेंगे, और जब हमारे पास सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो हम वर्ब के साथ एस का इजाफा नहीं करेंगे। ये चीज़ हमारी प्रेजेंट टेंस में अप्लाई होगी, पास्ट में नहीं होगी। ठीक। अब उन्होंने आपको प्रेजेंट की एग्जांपल दी है, माय मदर कुक्स डिनर, मेरी वालिदा खाना बनाती हैं। कुक्स आया है, सिंगुलर था, मदर, एस लगा दिया कुक के साथ। ठीक। अब अगर हमारे पास होता कि माय फ्रेंड्स, तो फिर हम कुक करते, एस ना लगाते, क्योंकि सब्जेक्ट प्लूरल हो जाता। अब इसको हम पास्ट में लेके जा रहे हैं, माय मदर कुक्ड डिनर, मेरी वालिदा ने खाना बनाया, ईडी लगा के सेकंड फॉर्म बना दी। याद रखिएगा पास्ट टेंस में सेकंड फॉर्म आती है, ईडी लगा के हम वर्ब की सेकंड फॉर्म बना देते हैं। अब उन्होंने आपको ये कहा है कि नीचे एक्सरसाइज दी गई है, अंडरलाइन द प्रेजेंट वर्ब एंड राइट PR नेक्स्ट टू इट, अंडरलाइन द पास्ट वर्ब एंड राइट PT नेक्स्ट टू इट, कि जो प्रेजेंट होगा उसके आगे आपने PR लिख देना है, और जो पास्ट होगा उसके आगे आपने PT लिख देना है, और साथ उसको अंडरलाइन भी करना है। जैन कॉल्ड हिज फादर, सॉरी टीचर, जॉन ने अपने टीचर को बुलाया। कॉल्ड, इसमें आपके पास वर्ब है, सेकंड है, फॉर्म लगाई हुई है तो PT आ गया। जॉन्स ग्रे आइज फील्ड विद फेयर, खौफ के साथ उसकी आंखें भर गई। फील्ड सेकंड फॉर्म है तो ये भी PT आ जाएगा। नंबर 3 है माय फादर नोज नथिंग अबाउट हॉकी, नोज सेकंड फॉर्म नहीं है, फर्स्ट फॉर्म है, इसलिए हम इसके आगे PR लिखेंगे और इसको अंडरलाइन कर देंगे क्योंकि ये वर्ब है। ही लव्स हिज फादर, लव्स सेकंड फॉर्म नहीं है, फर्स्ट फॉर्म है, इसलिए हमने PR लिख दिया। आई सॉ योर फादर ऑन द स्ट्रीट लास्ट नाइट, सॉ फर्स्ट फॉर्म नहीं है, सेकंड फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है सी सॉ सीन। ठीक। सेकंड फॉर्म है, PT आएगा, और ये हमारे पास वर्ब है। ये हो गया हमारे पास प्रेजेंट और पास्ट। समझ आ गई है आपको कि प्रेजेंट वो होता है जो हमारा मौजूद हो, जो चीज़ मौजूद है वो प्रेजेंट है। पास्ट कहते हैं जो चीज़ ख़त्म हो गई है, जो माजी का हिस्सा बन गई है। और अब आगे आपके पास आ गया है फ्यूचर टेंस। फ्यूचर कहते हैं जो आने वाला होता है। ठीक। जो चीज़ अभी आई नहीं है, जो अभी आएगी।
A verb in the future tense shows an action that will happen at some time in the future, कि ऐसा काम जो future में किसी वक्त में होगा. The helping verb will is used with the present form of verb. हम will use करते हैं. जो आपके पास helping verb आता है इसमें will होता है. अब उन्होंने कहा है कि एग्जाम्पल आपको दी है, आई विल प्ले टुमारो, मैं कल खेलूंगी. विल से आपको पता चल गया कि ये फ्यूचर है, और इसमें भी हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगाते हैं. फ्यूचर टेंस में भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, हेल्पिंग वर्ब विल आएगा, और विल से आपको पता चल जाएगा कि ये फ्यूचर की बात हो रही है. विल भी आता है, शेल भी आता है. सर्कल द फ्यूचर टेंस इन ईच सेंटेंस बिलो. उन्होंने कहा है कि सर्कल कर दें, मैंने आपके सामने के लिए हाईलाइट कर दिया है इसको. फ्यूचर टेंस को आपने सर्कल करना है. He will choose the gift. Will choose. Number 2, she will jump over the fence. Will jump. They will sing hard. Will sing. The ball will hit the wall. Will hit. Number 5, it will fly through the air. Will fly. ये आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है. अभी भी अगर आपको टेंसेस में कोई प्रॉब्लम है, कोई बात नहीं समझ में आ रही, तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं. बेशक यहाँ पे कमेंट कर दें, बेशक आप मुझसे व्हाट्सएप पे पूछ लें. ठीक, अब हम चलते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स की तरफ. जी, अब इसके क्वेश्चन आंसर हैं. क्वेश्चन नंबर 1 है, व्हाट वाज जेम्स अफ्रेड ऑफ. जॉन जो है वो किस चीज़ से अफ्रेड था, किस चीज़ को उसको डर था. He was afraid that his father would look out of place with other fathers. कि उसको इस चीज़ का डर था, वो डरता था कि उसके जो फादर हैं वो बाकी फादर के निस्बत बड़े awkward लगेंगे. Who was John's teacher? उनके टीचर कौन थे? Mr. Wasif was John's teacher. Number 3, how did John feel on his first day in school? स्कूल के पहले दिन जो है उसको कैसा फील हुआ? He felt ashamed for being a villager. एक देहाती होने के, एक गाँव होने की निस्बत उसको बड़ी शर्मिंदगी महसूस हुई थी. Who helped John to get settled in his new school? किसने हेल्प की थी उसको सेटल होने में नए स्कूल में? His teacher, Mr. Wasif, helped him to get settled in his new school. Number 5, what was John's father wearing when he came to school? क्या पहना हुआ था जब वो स्कूल में आए? His father was wearing pure white शलवार कमीज. प्योर वाइट शलवार कमीज उन्होंने पहनी हुई थी जब वो स्कूल में एंटर हुए. क्वेश्चन नंबर 6 है, व्हाट वाज जॉन्स फादर ऑफर टू स्कूल. स्कूल को क्या ऑफर किया उन्होंने, क्या किया था? जॉन्स फादर ऑफर्ड टू मेंटेन द स्कूल प्लेग्राउंड. स्कूल प्लेग्राउंड को वो मेंटेन करेंगे. नंबर 7, वेयर वर द स्टूडेंट्स एंड द टीचर्स इनवाइटेड. स्टूडेंट्स एंड टीचर्स कहाँ पे इनवाइट किए थे उन्होंने? स्टूडेंट्स एंड टीचर्स वर इनवाइटेड बाय जॉन्स फादर फॉर अ पिकनिक एट हिज फार्म. उनका जो फार्म है वहाँ पर उन्होंने उसको इन्वाइट किया था. And the last question, question number 8, do you think such stories take place in real life? कि क्या आपको लगता है कि जो इस किस्म की स्टोरीज हैं वो हमारी असली ज़िंदगी में होती हैं? हम कहते हैं इसका आंसर है येस, इट इज़ पॉसिबल इन रियल लाइफ. हाँ बिल्कुल, ये हमारे रियल लाइफ में ऐसा होता है. तो यहाँ पर क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गए हैं. अब हम अपने नेक्स्ट पोर्शन की तरफ चलते हैं. जी, तो अब आपका ग्रामर पोर्शन आ गया है. ग्रामर पोर्शन में जैसे कि आपको याद हो कि लास्ट लेक्चर में हमने पार्ट्स ऑफ स्पीच स्टार्ट कर लिए थे, और उसमें हमने फर्स्ट उसका पार्ट पढ़ा था नाउन. नाउन के बारे में पढ़ा, नाउन की काइंड्स पढ़ ली थी हमने. ठीक है, आज हम सेकंड अपना स्टार्ट कर रहे हैं प्रोनाउन. प्रोनाउन की डेफिनेशन देखें. प्रोनाउन होता क्या है? प्रोनाउन इज दैट वर्ड, या प्रोनाउन इज द वर्ड विच इज यूज्ड इन प्लेस ऑफ अ नाउन. कि प्रोनाउन वो लफ्ज है जो कि नाउन की जगह पे यूज होता है. फॉर एग्जाम्पल, वी, यू, ही, शी, इट, दे, दिस, दैट, ये सारे वो वर्ड्स हैं जो कि नाउन की जगह पे यूज होते हैं. जैसे कि गर्ल्स हैं तो उनके लिए हम शी यूज करते हैं, हर यूज करते हैं. बॉयज़ हैं तो उनके लिए हम ही यूज़ करते हैं, हिम होता है, हिज होता है. ज़्यादा लोग होते हैं तो वी यूज़ कर लेते हैं. ज़्यादा वो होते हैं तो उनके लिए दे होता है. तो ये सारे वर्ड्स वो वाले अल्फाज जो हम नाउन की जगह पे नाउन को पुकारने के लिए, नाउन को बुलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उन्हें हम प्रोनाउन कहते हैं. ठीक हो गया. अब आगे हैं काइंड्स ऑफ प्रोनाउन. के प्रोनाउन की काइंड्स कितनी हैं? देयर आर 3 काइंड्स ऑफ प्रोनाउन: पर्सनल प्रोनाउन, डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन. सबसे पहले है पर्सनल प्रोनाउन.
پرسنل پروناؤن از یوز ٹو پوائنٹ آؤٹ اے پرسن. کسی بھی ایک پرسن کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے جو ورڈس یوز ہوتے ہیں وہ پرسنل پروناؤن کہلاتے ہیں. فار ایگزامپل آئی, وی, یو, ہی, یہ سارے ہمارے پرسنل پروناؤنس ہیں. مطلب کہ پرسنل پروناؤن میں یہ ہوتا ہے کہ ہم کسی شخص کے لیے استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے ڈیمونسٹریٹو پروناؤن. اٹ از یوز ٹو پوائنٹ آؤٹ این آبجیکٹ. کسی بھی چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے, کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے جو لفظ استعمال ہوتے ہیں انہیں ڈیمونسٹریٹو پروناؤن کہتے ہیں. فار ایگزامپل دس, دیٹ, دوز, دیز ہم کہتے ہیں. فار ایگزامپل میں کہتی ہوں دس از مائی واچ, یہ میری گھڑی ہے. تو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے کیا ورڈ یوز ہوا؟ دس, یہ, کہ یہ میری گھڑی ہے, یہ میری واچ ہے, تو دس آ گیا. میں کہتی ہوں دیٹ از یور بک, یہ تمہاری کتاب ہے, تو دیٹ کا ورڈ ہوا کہ وہ تمہاری کتاب ہے. میں کہتی ہوں دیز آر مائی نوٹ بکس, یہ میری نوٹ بکس ہیں, تو دیز, یہ زیادہ ساری یہ. دوز آر یور بکس, دوز وہ زیادہ ساری وہ. جو الفاظ کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہوں گے انہیں ہم ڈیمونسٹریٹو پروناؤن کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تھرڈ ہے انٹروگیٹو پروناؤن. انٹروگیٹو پروناؤن ہوتا ہے, انٹروگیٹو پروناؤن از یوزڈ فار میکنگ کوسچنس. کوسچن بنانے کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں. میں کہتی ہوں واٹ از یور نیم, کوسچن کے لیے کون سا ورڈ یوز ہوا؟ واٹ, یہ ہمارا انٹروگیٹو ہے. میں کہتی ہوں ہو آر یو, ہو کا ورڈ یوز ہوا. ہوز پینسل از دس, وائی آر یو ویپنگ, وائی آر یو لافنگ. تو جو بھی کوسچن ورڈز ہوں گے وہ سب انٹروگیٹو پروناؤن کہلاتے ہیں. سمجھ آ گئی آپ کو کہ پروناؤن کیا ہوتا ہے, اور آگے پروناؤن کی کائنڈز ہیں, 3 کائنڈز, پرسنل پروناؤن, ڈیمونسٹریٹو پروناؤن اور انٹروگیٹو پروناؤن. یہ بھی ہو گیا. اب نیکسٹ ہم چلتے ہیں کیسز آف پروناؤن کی طرف. کائنڈز آف پروناؤن کے بعد نیکسٹ ہے کیسز آف پروناؤن. There are also 3 cases of pronoun: subjective case, possessive case, objective case. اب یہ ہوتے کیا ہے؟ سب سے پہلے آتا ہے subjective case. Subjective case کیا ہوتا ہے؟ When a case of a noun or pronoun is used for subject or a sentence. Subject جو ہوتا ہے وہ subjective case ہے. ٹھیک ہے. ہم کہتے ہیں جیسے I, we, you, he, she, it, یہ سب ہمارے پاس سبجیکٹ ہیں. جو سبجیکٹ ہوگا وہ subjective case ہے, جو آبجیکٹ ہوگا وہ آبجیکٹیو کیس ہے. آئی لو مائی مدر, اس میں آئی جو انڈر لائن کیا ہوا ہے آئی, اس میں ہمارے پاس سبجیکٹیو کیس آ گیا کیونکہ ہمارے پاس یہ سبجیکٹ ہے. پوزیسیو کیس, وین اے کیس آف پروناؤن از یوز ٹو ایکسپریس آنرشپ, ملکیت ظاہر کرنے کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں وہ پوزیسیو کیس کہلاتے ہیں. کہ آپ نے اپنی ملکیت شو کرنی ہے کہ یہ چیز میری ہے, یہ چیز آپ کی ہے, یہ چیز اس کی ہے. تو جو الفاظ ملکیت کو ظاہر کریں گے وہ ہمارے پاس پوزیسیو کیس کہلاتے ہیں. فار ایگزامپل مائی, آور, یور, ہز, ہر, دیئر, اٹس. دی واش دیئر کلوتھس, وہ اپنے کپڑے دھوتے ہیں. ملکیت کے لیے دیئر کہ اپنے, وہ اپنے کپڑے دھوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں یو آر ڈوئنگ یور ورک, تم اپنا کام کر رہے ہو, تو یور ہوگا اپنا. آئی ریڈ مائی بک, میں اپنی کتاب پڑھ رہی ہوں, تو میرا ہو جائے گا میں اپنی پڑھ رہی ہوں. تو جہاں پہ بھی آپ اپنی پوزیسیونیس کو شو کر رہے ہیں اپنے, تو وہ پوزیسیو کیس ہو جائے گا. آبجیکٹیو کیس جیسے کہ پہلے بتا دیا ہے میں نے کہ جو آپ کا آبجیکٹ ہے وہ آبجیکٹیو کیس ہے. وین اے کیس آف اے ناؤن اور پروناؤن از یوزڈ فار این آبجیکٹ, آبجیکٹ کے لیے یوز ہو, می, اس, یو, ہم, ہر, دیم, اٹ, یہ سب آبجیکٹیو کیس ہیں. آر مدر ٹیچز اس, ہماری مدر ہمیں پڑھاتی ہیں, تو اس ہمارے پاس آبجیکٹ ہے. سمجھ آ گیا. کوئی بات, کوئی چیز جو بھی آپ کو نہیں سمجھ میں آئی, فیل فری ٹو آسک می, مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ لیں, مجھ سے واٹس ایپ گروپس میں پوچھ لیں. جو چیز نہیں سمجھ میں آئی میں آپ کو کوشش کروں گی کہ دوبارہ سمجھا سکوں. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہمیں بھی, پیرنٹس کو بھی, اپنے ٹیچرز کو بھی اور اپنے اسکول کو بھی.
اللہ حافظ.